बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मैं आपका मेज़बान समी इब्राहिम और आप हमारा सोशल मीडिया देख रहे हैं। आज 7 जून है और इतवार है। इस्लामाबाद में मैं आपसे मुखातिब हूँ और यहाँ पर इस वक्त शाम का वक्त है। गिलगित बल्तिस्तान में पोलिंग का वक्त खत्म हो गया, गिनती शुरू है। सारा दिन आज वहाँ पर पोलिंग स्टेशन और बाहर इमरान खान के नारे गूंजते रहे। 24 नशिस्तें हैं, देखते हैं उनका क्या फैसला होता है। आपको उसके बारे में अपडेट देंगे। कश्मीर की जो सूरत हाल है वो बदस्तूर संगीन है। जो फुटेजेस हमें मिली हैं बहुत सारे इलाकों में, जिनमें मुजफ्फराबाद है और बहुत सारे मीरपुर है, मुकम्मल शटर डाउन है। रावलाकोट में सूरत हाल कशीदा है। वहाँ पर आंसू गैस बहुत ज़्यादा लॉ इन्फोर्समेंट ने फेंकी है लोगों को मुंतशिर करने के लिए, क्योंकि आज जनाजा शाम के वक्त शाह ज़ेब हबीब का, और उसमें लोगों की एक बहुत बड़ी तादाद शिरकत करने के लिए इर्द गिर्द के इलाकों से आई हैं। लोगों ने जो पाबंदियां थीं, जो रुकावटें थीं इंतज़ामिया की तरफ से लगाई गई, वो सारी की सारी उन्होंने हटा दी। और अगर देखा जाए तो हज़ारों लोग हैं। जो लॉ इन्फोर्समेंट है उसकी भी बड़ी तादाद है वहाँ पर, लेकिन जो खबरें आ रही हैं उसमें लोग जो हैं वो लॉ इन्फोर्समेंट को मुख्तलिफ जगहों पर उन्होंने पसपा करने पर मजबूर कर दिया। अवामी एक्शन कमेटी ने आज उनका जो मुजफ्फराबाद में जो दफ्तर था वहाँ पर हुक्काम गए हैं, उन्होंने तोड़ फोड़ भी किया और उसके बाद उसको सील कर दिया, हर चीज़ वहाँ से हटा दी है। यहाँ पे तारिक फजल चौधरी साहब जो वफाकी वजीर है, उन्होंने सदारत की कि हमरा और एक और कश्मीरी लीडर के हमरा एक प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, जिसमें उन्होंने ये कहा है कि अवामी एक्शन कमेटी के सारे मुतालबात हमने मान लिए थे, लेकिन इन्होंने जो तरीका अपनाया है वो इस वक्त आईनी इश्यूज हैं, जिसकी वजह से उन मुतालबात को तस्लीम नहीं किया जा सकता। और जो सुप्रीम कोर्ट है आज़ाद कश्मीर की, उसने भी ये कह दिया है कि वो उनको आईनी प्रोटेक्शन है। लेकिन एक बड़ा सवाल ये है कि ये तो जो 9 जून का जो धरना या एहतजाज का ऐलान था, ये तो कई महीने पहले कर दिया गया था, जिस वक्त असम्बली इंटैक्ट थी। और जो हुकूमत का वादा था उन 38 नुकात में शुरू में जो हुआ था 2025 में, कि ये जो आईनी तरमीम की जाएगी और मुहाजिरीन की नशिस्तें ख़त्म की जाएंगी, तो मामला तो उस पर अमल दरामद का था और इन्हीं सियासी जमातों ने ही उस पर अमल दरामद करना था। तो ये क्यों नहीं हुआ? इस पर जो अवामी एक्शन कमेटी है उन्होंने ये हड़ताल की कॉल दी। और इस वक्त जो पूरा मैं आपको बताऊं जो कश्मीर है उसमें हज़ारों की तादाद में लॉ इन्फोर्समेंट है, नौजवान सामने डंडे लेके खड़े हैं। और ये जो फुटेजेस आ रही हैं बड़ी दिल दुखाने वाली फुटेजेस हैं, इस पर किसी को कोई खुशी नहीं है। लेकिन कश्मीरी जो है उन्होंने ये ऐलान किया है कि वो किसी तरह भी जो उनके साथ जो मामलात हैं उन पर हम पीछे नहीं हटेंगे। एक और जो डेवलपमेंट है वो बिलावल भुट्टो की डेवलपमेंट है। बिलावल भुट्टो ने आज एक इजलास बुलाया जिसमें उन्होंने कश्मीर की सूरत हाल पर कहा है कि वो खुश नहीं है, और उनका ये कहना था कि पीपल्स पार्टी की जो बुनियाद डाली थी जुल्फ़िकार अली भुट्टो ने, वो मसला कश्मीर की वजह से डाली थी, और वो था शिमला मुआहदा, जिसमें बतौर वज़ीर ख़ारजा जुल्फ़िकार अली भुट्टो शामिल थे। फिर उन्होंने आके कहा कि मैं राज बताऊंगा, और शिमला मुआहदा को उन्होंने टारपीडो किया। मतलब उन्होंने कहा कि ये सब कुछ गलत हुआ, और कश्मीर का जो मसला है बिलावल भुट्टो ने कहा कि इसकी बुनियाद है पाकिस्तान, हमारी पीपल्स पार्टी की। और फिर ये कायदे आज़म ने कहा ये शहर है कश्मीर। तो उन्होंने कहा मुज़ाकरात से मामलात को हल करना चाहिए। तो अगर मुज़ाकरात से हल करना है तो फिर कलअदम करार दे दिया। और जो इस वक्त नून लीग के हामी अफसार आलम टाइप साफ़ी हैं, वो अवामी एक्शन कमेटी पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं कि ये गद्दारी है और ये तो इंडिया के साथ हैं। ये सारे हुकूमती वज़रा कि ये तो इंडिया की तरफ से आ रही है, और फिर साथ साथ कहते हैं कि मुज़ाकरात भी करने हैं। अब अगर आपने मुज़ाकरात भी करने हैं तो फिर इंडिया के दोस्तों से क्यों कर रहे हैं? तो ये एक पाकिस्तान में एक रिवाज बन चुका है, जिसको डिस्क्रेडिट करना है उसको गद्दार कह दो, उसको इंडिया का यार कह दो, उसको इसराइली एजेंट कह दो, उसके बाद उसको पकड़ लो, जो मर्जी करना कर लो। तो बिलावल भुट्टो ने मुज़ाकरात की बात की है, लेकिन एक तंजीम जो कलअदम करार दी जा चुकी है उससे कैसे आप मुज़ाकरात करेंगे? और यही तारिक फजल चौधरी, और आज फिर वही ताहिर अशरफी। यानी आप देखें पूरा नेशनल मीडिया एक नैरेटिव बयान कर रहा है कि जिसमें जो अवामी एक्शन कमेटी है और उनकी जो डिमांड्स हैं वो सारी वेलफेयर की हैं। क्या डिमांड्स हैं? हेल्थ कार्ड दें। क्या डिमांड्स हैं? डैम बनाएं, पुल बनाएं। और क्या डिमांड्स हैं कि यहाँ पर MRI मशीन लगाएं। और ये कि महाजरों की सीटें खत्म करें। हमें कश्मीर के अंदर
جو لوگ رہ رہے ہیں ان کو حکومت بنانے کا موقع دیں. یہ مہاجرین کی نشستیں جو 12 نشستیں ہیں ان کو استعمال کیا جاتا ہے وہاں پہ نمبر گیم کو پورا کرنے کے لیے, اور اپنی مرضی کے کٹ پتلی بندے کو وزیر اعظم بنا دیا جاتا ہے جس کو مرضی ہے. یعنی یہ ایک عام بات ہے جی کہ جس کی وفاق میں حکومت ہے, جس کی پنجاب میں حکومت ہے, اس کی کشمیر میں حکومت بنے گی. کیوں بنے گی کشمیر میں اس کی حکومت؟ کشمیریوں کا یہ حق ہے کہ وہ اپنی حکومت بنائیں جس کو وہ پسند کریں. تو یہ ایک جو صورتحال ہے, اس نے بلاول بھٹو نے کہا کہ میں شہباز شریف سے ملاقات کروں گا. اب لیٹس سی کہ کیا ہوتا ہے. یہ فوٹیجز میں آپ کو دکھا رہا ہوں, ساتھ میں حویلی جو ہے وہاں پر چھوٹے سے ایک جگہ ہے, وہاں پر آپ دیکھیں کتنا بڑا جلوس ہے, کتنے لوگ ہیں. تو ایک بہت زیادہ ایک صورتحال جو ہے وہ کشمیر میں گمبھیر ہے. اب لیٹس سی کہ آگے کیا ہوتا ہے. اس وقت تک تو صورتحال جو ہے وہ گمبھیر ہے. گلگت بلتستان کا میں نے آپ کو بتایا, اس کی تفصیل بتا دیتا ہوں. باہر نعرے لگ رہے ہیں اور آج بہت بڑی ریلی ان کی رہائی کے لیے وہاں پر لوگ. یہ جو سرویز آئے ہیں اس میں اگر ایک قطار میں 20 بندے کھڑے ہیں تو 15 نے کہا ہے کہ وہ پی ٹی آئی کو ووٹ دیں گے. لیکن رزلٹ کیا آئے گا؟ کیا پاکستان کی طرح فارم 47 جاری ہوگا؟ کیا گلگت بلتستان کے نوجوان اپنا جو الیکشن کا جو ووٹ ہے اس کی حفاظت کر سکیں گے؟ یہ آنے والا وقت بتائے گا. ابھی میں آپ کو ایک اور ویڈیو, یہ مینا خان افریدی کے پی کے وزیر ہیں, وہ بیرون ملک جا رہے تھے اور ہائی کورٹ کے آرڈر, پشاور ہائی کورٹ کے آرڈر سے جا رہے تھے. یعنی انہوں نے PNIL میں ان کا نام تھا, وہ ہائی کورٹ سے رجوع کیا انہوں نے, تو اس کو انہوں نے پھر ہائی کورٹ نے اجازت دی جانے کی, بعد میں ان کا نام ECL میں کر لیا. تو FIA والوں نے انہیں ایئرپورٹ پر روکا. تو ان کی جو گفتگو ہے ذرا سن لیں. السلام علیکم, میں اس وقت پشاور ایئرپورٹ میں موجود ہوں اور میں بورڈنگ پاس وغیرہ لے چکا تھا. میں FIA کے کاؤنٹر پہ گیا اور کورٹ کے آرڈر ہونے کے باوجود پہلے میرا نام PNIL میں تھا. میں نے پشاور ہائی کورٹ سے رجوع کیا. پشاور ہائی کورٹ کے ہانریبل چیف جسٹس صاحب کے DB نے مجھے اجازت دی اور ان کو ڈائریکشنز دی کہ ان کو جانے دیا جائے. میں نے جرمنی جانا تھا اور وہاں پہ میں نے یونیورسٹی آف ٹوبنگن کے ساتھ جو ہمارا ایک جوائنٹ پروجیکٹ ہے اس میں, اور ان کے ساتھ MOUs میں جو کہ کولیبریشن تھی ڈفرینٹ یونیورسٹیز کے ساتھ, MOUs میں ڈفرینٹ ایریاز کے اندر کولیبریشن تھی, وہاں پہ تھا. اور مقصد اپنے خیبر پختونخوا کے اسٹوڈنٹس یہاں کے لوگوں کو دینا تھا. لیکن بہت افسوس کی بات ہے کہ پہلے تو کورٹس کے آرڈر نہیں مانے گئے اور جو نام PNIL کے اندر تھا وہ مزید PCL میں بھی ڈالا گیا کورٹ کے آرڈر کے بعد, اور میرا پاسپورٹ بھی انیکٹیو کیا گیا. اور دوسرا جو خیبر پختونخوا کے ساتھ ظلم زیادتی جاری ہے مختلف چیزوں میں, یہ مزید جو ہے جہاں پہ ہم خیبر پختونخوا کے لیے خیر لانا چاہتے ہیں, یہاں کے بچوں کو بینیفٹ کرنا چاہتے ہیں, وہاں پہ یہ سسٹم, یہ روٹن سسٹم, یہ گلا سیڑا سسٹم, یہ جو ہے یہ ہمارے لوگوں کے ساتھ, ہمارے بچوں کے ساتھ, ہمارے اسٹوڈنٹس کے ساتھ یہ رویہ اختیار رکھے ہوئے ہیں. تو اب کوشچن جو ہے وہ ہمارے اوپر نہیں ہے, پاکستان سے ہم ہیں اور پاکستان کے اندر ہمارا جینا مرنا ہے, اور ہم جو ہے نہ پلیٹلیٹس گریں گی نہ بھاگیں گے پاکستان سے, یہی پہ ہے. لیکن سوال ہے کہ آیا عدالتیں جو ہیں وہ اپنا فیصلہ منوا سکیں گی, انفورس کر سکیں گی باوجود اس کے کہ ان کا ڈیسیجن ہے. لیکن یہ ڈیسیجن بھی میں ساتھ لے کے آیا ہوں, لیکن وہ جو ہے وہ بھی نہیں مانا گیا. شکریہ. اب آپ مجھے بتائیے کہ ایک وزیر اعلیٰ ہیں, وہ پتہ نہیں اسپیشل جہاز پہ کہاں جا رہی ہیں, باکو جا رہی ہیں, چائنا جا رہی ہیں, اور پتہ نہیں بیلجیم جا رہی ہیں, کہاں جا رہی ہیں, اور یہ KPK کا وزیر جو ہائی کورٹ کے آرڈرز ہیں. تو یہ جو ایک تفافت ہے, یہ جو ایک بیسیکلی ایک فرق ہے, ڈسکریمنیشن ہے, یہی ڈسکریمنیشن کشمیریوں اور گلگت بلتستانیوں کو مجبور کر رہی ہے, نوجوانوں کو. اور یہ اب آپ مجھے بتائیے کہ صوبائی وزیر مینا خان افریدی, تو کیا ان کا یہ کیا خطرہ ہو سکتا تھا کہ ان کو باہر جہاں پہ وہ MOU سائن کرنے جا رہے ہیں. اٹس ویری سیڈ. اور ایک آخر میں آپ کو یہ ڈاکٹر مانور ہیں, یہ ان کی بلوچستان میں ہاسپٹل میں ان پر تیزاب گردی کا واقعہ ہوا. اتنا خوبصورت چہرہ ہے, اللہ تعالیٰ انہیں شفا دے. لیکن وہاں پر ایک نوجوان نے جان پر کھیل کر ان کی جان بچائی. اب یہ ڈاکٹر مانور
کراچی میں زیر علاج ہیں. لیکن ایک اچھی بات یہ ہے کہ سرفراز بگٹی صاحب نے اس نوجوان سے ٹیلی فون پر بات کر کے تو اس کا حوصلہ بڑھایا. بالکل جو لوگ اچھا کام کرتے ہیں ان کی تعریف کرنی چاہیے. اکبر بگٹی صاحب نے بھی اچھی بات کی ہے, ان کی تعریف کرنی چاہیے. اگلی ویڈیو تک مجھے اجازت دیجیے. انشاءاللہ جلد ملاقات ہوتی ہے, تب تک کچھ نتائج بھی آ جائیں گے, تو ہمارے ساتھ ہی رہیے. اللہ حافظ.